बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने स्विट्ज़रलैंड के अंदर आखिरी लम्हात के अंदर कि जब ईरानी वफ्द जो है वो वॉकआउट कर गया तो फिर कितनी मुश्किल से सिचुएशन को संभाला। बिलाखिर अमरीका ने हथियार डाल दिए हैं और अमरीका के जितनी भी जो अकड़ थी या अमरीकी वफ्द जिसमें अमरीका के वाइस प्रेसिडेंट थे, उनको कितनी अजीमत का सामना करना पड़ा, मामलात पाकिस्तान ने किस तरह से हैंडल किए और बिल आखिर इलामिया जो है वो जारी कर दिया गया है। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान यूँ समझ लीजिए कि एक ऐसा चैलेंज जो है वो अंजाम दे रहा है कि जहाँ पर दोनों तरफ एक तरफ तो दुनिया की सुपर पावर है जबकि दूसरी तरफ जो है खुददारी के अंदर और अपनी एक यूँ समझ लीजिए कि कॉन्फिडेंस में नेक्स्ट लेवल पे गया हुआ मुल्क है जिसने दुनिया की सुपर पावर्स को घुटनों पे ला खड़ा किया है, जिन्होंने अपनी शराइत के ऊपर अमेरिका को ये मुज़ाकरात जो हैं वो करने पे मजबूर किया। तो नाज़रीन, ईरान इस वक्त बड़ी मजबूत पोजीशन के अंदर है और वो किसी भी किस्म की कोई भी ऐसी चीज़ नहीं दिखा रहे कि जिससे यूं लग रहा हो कि अमरीकी सदर का ये दावा कि जी ईरानी मुआहदे के लिए मचल रहे थे, तड़प रहे थे, कि ये पता चले कि ईरान की जानिब से ये कहा गया। अब नाज़रीन, जो लुसन लीग समिट था उसके अंदर जो मामलात हुए उसमें आपने देखा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप समझ नहीं आती कि ये एक मुल्क का प्रेसिडेंट है, छोटा मुल्क नहीं, दुनिया की सुपर पावर है, और अमेरिकन प्रेसिडेंट जो हैं वो जिस वक्त उनका दिल करता है तो वो पकड़ते हैं और ट्वीट ठोक देते हैं। अब आप अंदाजा लगाएं एक ऐसी सेंसिटिव सिचुएशन के जब जो ईरानी वफ्द पाकिस्तान और अमेरिकन वफ्द जो है वो स्विट्जरलैंड के अंदर मौजूद है। पहले जनेवा के अंदर आपको पता है मामलात जो हैं वो मुअत्तल हुए और अब जो है वो दोबारा यहाँ पे शुरू हुए। तो जैसे ही ये मुज़ाकरात शुरू हुए तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को तबाह करने की धमकी दे दी। इसके साथ ही ईरानी वफ्द जो है उसने वॉकआउट किया। उन्होंने कहा कि अपने जो ये डोनाल्ड ट्रंप है, अगर इसको इतना शौक है जंग का तो अपना शौक पूरा कर ले, हमारी फौज तैयार है, हमें कोई डर नहीं है, ना खतरा है, ना खौफ है, और याद रखें कि हम हर तरह की सिचुएशन के लिए तैयार हैं। नाज़रीन, ईरान का जो वफ्द है वो वॉकआउट कर गया, पाकिस्तान बड़ी मुश्किल से उसे समझा के लाया और पहला मौका नाज़रीन आप देखिए कि अमेरिका जो है वो पहले मौजूद था, अमेरिकी सदर वाइस प्रेसिडेंट जो है वो ऑलरेडी पहुंच के इंतजार कर रहे थे और पाकिस्तान भी मौजूद था। तो बाद में जो ईरानी वफ्द है वो पहुंचा और उसके बाद जो पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तानी फील्ड मार्शल हैं उनके जो चेहरे और उनकी बॉडी लैंग्वेज है वो देखी जा सकती है कि उनको जैसे ही आके ईरानी वफ्द मिला है तो मिलने के बाद जब पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर ने कहा जी कि आए इनसे मिले, हाथ का इशारा उन्होंने किया, तो ईरानी वफ्द जो है उन्होंने मिलने से इनकार कर दिया। उन्होंने सलाम लेने से या फिर इनके साथ शेक हैंड करने से, इनके साथ तस्वीरें बनवाने से मुकम्मल तौर पे इनकार कर दिया। स्टेज पर काफ़ी देर जो है वो अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट जो है वो खड़े रहे और उसके बाद जो ईरानी वफ्द है उसने वाज़ेह तौर पे कहा कि अगर अमेरिका के सदर ने इस तरह की रविश जारी रखी, इस तरह की धमकियां देनी शुरू की या धमकियां जारी रखी तो हम कोई भी मुज़ाकरात इनके साथ नहीं करेंगे। इससे साफ जाहिर हो रहा है कि ये जो मुज़ाकरात हैं अमेरिका की ज़रूरत है। अब अमेरिकन प्रेसिडेंट जो हैं उनके हवाले से बात की गई और उन्होंने कहा ठीक है हम बातचीत करते हैं और कूल डाउन किया पाकिस्तान ने। नाज़रीन, यूँ समझ लीजिए कि पाकिस्तान एक दुनिया का मुश्किल तरीन मुज़ाकरात का जो मरहला है ये मुकम्मल करवा रहे हैं। दोनों तरफ चीज़ें जो हैं वो दोनों तरफ अकड़ आसमान पे है, कोई सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं। लेकिन नाज़रीन, बिलाखिर अमेरिका को ईरानी मुतालबात को तस्लीम करना पड़ा। एक तो ईरान के कुछ जो मुंजमद असासे हैं उनको रिलीज़ करने पर इत्तफाक किया गया, जो मुश्तरका एलामिया जारी किया गया है उस एलामिया की तस्दीक जो है वो ईरान की जानिब से भी कर दी गई है। उसमें एक तो ये किया गया कि इनके असासे जो हैं वो रिलीज़ किए जाएँ, कुछ हद तक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को खोला जाए और साथ ही साथ जो जोहरी मुज़ाकरात हैं उसका जो एक मैकेनिज़्म है वो तरतीब दिया गया और दूसरा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के अंदर जो ट्रैफिक है, बहरी ट्रैफिक है, उसकी रवानगी के हवाले से भी एक जो कमेटी है उसको तश्कील देने का ऐलान किया गया है। साथ ही साथ ईरान की जोहरी प्रोग्राम के ऊपर बातचीत के लिए जो फ्रेमवर्क है वो भी तैयार हुआ है, उसकी बातचीत की गई है। तो साथ ही साथ नाज़रीन, ईरान जो है उसने अमेरिका को
گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کر دیا ہے ایرانی مطالبات کے سامنے کہ ایران کے تیل اور گیس کی جو فروخت ہے اس کے اوپر پابندی بھی ختم کر دی گئی ہے. تو یہ بڑی کامیابی ہے ایران کی فیز 1 کے اندر کہ اب یہ 60 دن تک جو ہے وہ نوک جھونک چلتی رہنی ہے. مذاکرات اور معاملات جو ہیں اس کے اندر پرابلم آتے رہیں گے، لیکن پاکستان کی جانب سے جو پاکستان اور قطر کی جانب سے جو کام کیا جا رہا ہے یہ ناممکنات میں سے. آپ اندازہ لگائیں کہ ایک ملک جو ہے وہ دنیا کی سپر پاور، اس کا وائس پریزیڈنٹ وہاں پہ کھڑا ہوا ہے اور ایران جو ہے وہ ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے، بات چیت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور مذاکرات میں وہ بڑی اپنی ڈیگنیٹی کا خیال رکھ رہے ہیں. تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ بڑی چیلنجنگ ہوتی ہیں کہ جب دونوں طرف سے فلیکسیبلٹی نہ دکھائی جائے. ایسے میں پاکستان اور قطر جو کردار ادا کر رہے ہیں بڑا مثالی کردار ہے. دنیا اس کو سراہ رہی ہے کہ ایسے موقع پہ کہ جب یوں لگ رہا تھا کہ یہ معاملات ختم ہو کے دوبارہ سے جنگ شروع ہونے والی ہے، تو ایسے میں پاکستان نے معاملات کو دوبارہ سے بات چیت کر کے بالکل سموتھ کر دیا ہے. یہ بہت غیر معمولی ہے ناصرین. اس مذاکرات کے پہلے دور کا اعلامیہ جاری ہو جانا یہ بڑی کامیابی ہے. جس طرح کے حالات پیدا ہو گئے تھے دونوں طرف سے، ناظرین یوں سمجھ لیجئے کہ ایک طرف سپر پاور کا جو ہے وہ اپنا ایک روب دبدبا یا پھر اس کا ایک اپنا رکھ رکھاؤ ہے، یا جبکہ دوسری طرف ایران ہے جس کی جو باڈی لینگویج ہے وہ ایک سپر پاور سے کم نہیں ہے. اس وقت وہ ایک ایسی وکٹری پوزیشن کے اندر اپنے آپ کو ظاہر کر رہے ہیں کہ انہیں کوئی اس چیز کا ڈر نہیں ہے کہ امریکہ اٹیک کر دے گا، ان کے اوپر کوئی جنگ مسلط کر دے گی. وہ تو کہہ رہے ہیں ہم تو لمبی جنگ کے لیے تیار ہیں، ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے، کل کے کرتے ہوئے آج حملہ کرو، اس کا جواب تمہیں ویسے ہی کرارا دیا جائے گا. لیکن عظیم پاکستان اب کوشش حت الوسع یہ کر رہا ہے. پاکستانی پرائم منسٹر نے کہا جی کہ محمد باقر کلیباف ہیں یا پھر پاکستان جو ایران کے سپریم لیڈر ہیں وہ میرے بھائیوں کی طرح ہیں، اور میں ان کا احترام کرتا ہوں کہ انہوں نے پاکستان کی جو کاوشیں ہیں، جو کوششیں ہیں، اس میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے تاکہ امن جو ہے اس کو بحال کیا جا سکے. تو ناظرین اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ دنیا کا مشکل ترین ٹاسک ہے. اگلے 2 مہینے بھی یعنی یہ نہیں کہ یہاں تک معاملات ختم ہو گئے، اصلی جو معاہدہ ہے وہ 2 مہینے کے بعد ہونا ہے، اور اس میں باہمی رضامندی سے اس ٹائم کو ایکسٹینڈ بھی کیا جا سکتا ہے اگر کچھ چیزیں جو ہیں وہ درمیان میں رہ گئیں. لیکن اس پورے نظام کے دوران پاکستان جو ہے وہ اس میں مرکزی حیثیت رکھتا ہے، اور پاکستان کے جو فیلڈ مارشل ہیں، جو پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں، وہ بڑا زبردست کام کر رہے ہیں اور پوری دنیا کی نظریں اس وقت پاکستان پہ ہیں. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ انڈیا تک جو ہے وہ پاکستان کی تعریفیں کر رہا ہے. انڈیا کے ہائی آفیشلز نہیں لیکن انڈین ٹی وی چینلز کے اوپر پاکستان کی تعریفیں کی جا رہی ہیں کہ پاکستان ایک بڑا مشکل ٹاسک جو ہے اس کو مکمل کر رہا ہے. امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کرانا اور مفاہمت کرانا کوئی آسان کام نہیں تھا. یہ بہت مشکل ترین ٹاسک ہے. دنیا کا کوئی بھی ملک اس کو انجام دینے کے لیے شاید ہتھیار ڈال دیتا ہے، خصمان اٹھاؤ جو مرضی ہے کرو، لیکن پاکستان نے ہمت نہیں آ رہی اور ہر مشکل سچویشن کے اندر پاکستان نے اس کو سنبھالا اور معاملات کو بہتری کی جانب لے کے گئے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.